अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्त अहबाब, मैं मुतीउर रहमान अज़ीज़ दिल्ली से। इस वक्त मेरे पास तो कोई अपडेट नहीं है, और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कल इंशाअल्लाह बरोज़ जुमा आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा का लाइव आने का वक्त है और दिन है। इंशाअल्लाह ताला इस इंतज़ार में हमने पूरे मुकम्मल एक हफ़्ते तक इंतज़ार किया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में हमारी दुआओं को अल्लाह ताला शर्फ़ कबूलियत बख्शेगा। और इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट जो जुमा आ रहा है, इसमें जो अपडेट आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा देंगी, उसमें कहीं ना कहीं इस बात की खुशखबरी और नवेद बहुत बेहतर तरीके से सुनाई देगी कि पिछले हफ्ते में जैसे कि आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा ने ये बताया था कि उनके अकाउंट हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के तमाम अकाउंट खुल गए हैं, अभी डेटा मिलना बाकी है। जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने इस बात का वक्त मुतय्यन किया था कि जांच एजेंसियां जिनके हाथों में डेटा रखा हुआ है वो 2 हफ्ते के अंदर अंदर हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ को उसे सौंप दें। तो हमें पूरी उम्मीद है कि कल इंशाअल्लाह ताला जब डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा इस चीज़ को बयान करेंगी तो बहुत बेहतर अंदाज में हम लोग सुनेंगे और खुशियाँ मनाएंगे कि इंशाअल्लाह ताला हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के हाथ में डेटा आ गया है और वो प्रोसेसिंग में किसी न किसी तरह से चालू है। इस बात की हम उम्मीद करते हुए कल आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा के अपडेट का हम बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने देखा कि आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा ने इस दरमियान में बहुत ही चाबुक दस्ती और मुस्तैदी के साथ कई एक मशहूर टीवी चैनलों पर, कई एक यूट्यूब चैनलों पर आ करके लाइव देने की शुरुआत कर दी है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इसको हम हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के फिर से दोबारा खड़े होने को और आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा की मुस्तैदी और उनकी जाफशानी को बहुत बेहतर अंदाज में हम देख रहे हैं। हमारा कहना ये है कि इसी तरह से आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा को तमाम मुल्क के इन चैनलों पर बदस्तूर आते रहना चाहिए और उनको आगाह कराते रहना चाहिए कि किस तरह से उनके साथ जुल्मन, उनको कैदोबंद की सऊबतों से मुकम्मल 2-3 सालों तक गुजारा गया, उनके साथ अत्याचार और जुल्म के माहौल गर्म किए गए। इस चीज़ को भली भांति तरीके से आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा को, बल्कि हर रोज़ अगर ज़रूरत पड़े, हर रोज़ अगर फराहमी हो और उनके पास वक्त दस्तयाब हो, तो हर रोज़ किसी न किसी चैनल को चाहे 15 मिनट का ही एक इंटरव्यू क्यों न दे, उन्हें बेशक देना चाहिए इंटरव्यू, और ये चीज़ दुनिया को बताना चाहिए कि किस तरह से उनके साथ जुल्म हुआ है। ना सिर्फ इस बात का बताना चाहिए कि उनके साथ जुल्म हुआ है, इसका फ़ायदा ना सिर्फ ये है कि तमाम दुनिया वालों को पता चलेगा, बल्कि तमाम एजेंसियों के, तमाम उन लोगों को जिनके हाथों में असर और रसूख हैं, वो कभी दोबारा गलत काम करने की कोशिश नहीं करेंगे। इस चीज़ के पादाश में हमें ऐसा लगता है कि हम तमाम इन्वेस्टरों को, तमाम लोगों को, तमाम सब्र कुनिंदगान को भी पब्लिक में आकर के, मीडिया पर आकर के, सोशल मीडिया पर आकर के, न्यूज़पेपर्स में आकर के, और जिस तरह से हमारी CEO आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा चैनलों पर आकर के अपना इंटरव्यू दे रही हैं, उसी तरह से हम सबको भी इंटरव्यू दे करके हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के साथ हुए जुल्म को दुनिया के सामने बताना चाहिए। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि दुनिया का कोई भी ज़ाबिर व जालिम, असदुद्दीन ओवैसी सिफत कोई भी दरिंदा भेड़िया शख्स कभी दूसरों को, किसी भी बेगुनाह शख्स को दबाने, कुचलने की और उस पर जुल्म रवा रखने की कोई कोशिश न कर सके। जैसा कि दोस्तों मैं ये कहता हुआ बारहा सुनना गया हूँ कि कल इंशाअल्लाह ताला आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा की अपडेट में हम बहुत ज़्यादा इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे होंगे कि आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा बताएंगी कि उनको डेटा फराहम हो गया है और अनकरीब बहुत जल्द तमाम सेटअप को जारी करके, तमाम सेटअप को तैयार करके इंशाअल्लाह ताला इन्वेस्टरों के पैसों की और तमाम लोगों के, जो लोग रुकूम अपने चाहते हैं, उन लोगों को वो रुकूम देने की शुरुआत कर दी जाएगी। लेकिन दोस्तों, मैं कहने की बात यह मेरे सबसे ज़्यादा ये है, मेरा मकसद है आज की वीडियो बनाने का कि अगर बाई चांस ये चीज़ नहीं होती है, अगर बाई चांस सुप्रीम कोर्ट के कहने के बावजूद कल जो 15 दिन मुकम्मल हो रहे हैं, अगर इसमें वो चीज़ें मुकम्मल नहीं होती हैं, पूरी नहीं होती हैं, तो उसमें हम लोगों का लाएहमल क्या होगा। जैसा कि हम लोगों ने 2 साल 2.5 साल तक एहतजाज किया और लोगों के सामने, पब्लिक के सामने, मीडिया के सामने, न्यूज़पेपर के सामने, सोशल मीडिया पे आकर के अपने एहतजाज को जारी किया है, जारी रखा हुआ है, उस चीज़ की शुरुआत एक बार फिर से करना पड़ेगा।
اور میں التماس کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں کہ اس چیز کی اگوائی کہیں نہ کہیں عالمہ ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ کو بھی کرنا چاہیے، کیونکہ ابھی تک ہم لوگوں نے قانونی کارروائی، قانونی چارہ جوئی بہت کر لیا۔ سپریم کورٹ کے مسلسل 2 بار کہنے کے باوجود، وقت میعاد کے مقرر ہو جانے کے باوجود کہ 15 دن کے اندر جانچ ایجنسیاں ان کے ڈیٹا کو دے دیں، لیکن کہیں نہ کہیں اسد الدین اویسی جیسے درندہ صفت کی دباؤ میں وہ جانچ ایجنسیاں نہیں دے رہی ہیں۔ اگر واقعی میں نہیں دیتی ہیں تو ہم لوگوں کو سڑکوں پر اترنا پڑے گا، ہم لوگوں کو احتجاج درج کرنا پڑے گا، ہر کسی شخص کو بینر لے کر کے سڑکوں پر آنا پڑے گا۔ دلی، ممبئی، کلکتہ، پٹنہ، جہاں بھی ہندوستان کے تمام بڑے شہروں میں نیشنل میڈیا کو بلا کر کے اس چیز کا احتجاج کرنا ہوگا کہ آنریبل سپریم کورٹ کے کہنے کے باوجود ان جانچ ایجنسیوں نے کوئی بھی ڈیٹا دینے کی کوئی بھی کارروائی نہیں کی۔ ان کے ظلم و ستم کو تمام میڈیا والوں کے سامنے رکھنا ہوگا، سوشل میڈیا کے ذریعے سے تمام ہندوستان کی عوام تک پہنچانا ہوگا، اور خط و کتابت کے ذریعے سے، ای میل کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے، تمام ذرائع کو استعمال کرتے ہوئے تمام ہندوستان کے قانونی ایجنسیوں کو اور تمام اوپری لیول کے تمام اہلکاروں کو اس بات سے باور کرانا ہوگا کہ شروع میں سب سے پہلے کمپنی کو بند کیا گیا ظلم کر کے، اور پھر اس کے بعد اس کی CEO کو گرفتار کیا گیا، کمپنی کے تمام چیزوں کو ضبط کر لیا گیا۔ یہاں تک کہ اس سے بڑا ظلم اور کیا ہوگا کہ ED کے اٹیچمنٹ کے باوجود کہیں نہ کہیں ہیرا گروپ آف کمپنیز کی جائیدادوں پر اللیگل غیر قانونی بلڈنگیں بنا لی گئیں۔ ان تمام چیزوں کو اگر کل ایجنسیاں اگر ڈیٹا کو نہیں دیتی ہیں، اور جیسا کہ سننے میں آتا ہے کہ ہیرا گروپ آف کمپنیز کے اکاؤنٹس کو بھی ابھی مکمل طریقے سے باضابطہ طور پر کھولا نہیں گیا ہے، تو میں یہ کہتا ہوں تمام لوگوں سے، تمام ہیرا گروپ آف کمپنیز کے انویسٹروں سے کہ ہیرا گروپ آف کمپنیز کی CEO نے بہت لڑائی کی، انہوں نے بہت اذیت برداشت کی، بہت زیادہ انہوں نے تکلیفیں برداشت کی۔ ہم انویسٹروں کے پیسوں کو بچانے کے لیے مکمل 2-2.5 سال تک انہوں نے اذیتیں برداشت کی۔ اب ہم لوگوں کو بھی تھوڑی سی مشقت اٹھا کر کے سڑکوں پر اترنا پڑے گا، بینر لے کر کے تمام ایجنسیوں کو توجہ مبذول کرانی پڑے گی، تمام میڈیا، سوشل میڈیا اور تمام چیزوں کا استعمال کرتے ہوئے تمام طرح سے ہم کو دنیا والوں کو بتانا پڑے گا کہ ہمارے ساتھ کس طرح کا ظلم روا رکھا گیا ہے۔ ہیرا گروپ آف کمپنیز کو لوٹنے کے لیے کوئی بدبخت حیدرآباد میں بیٹھا ہوا کوئی وحشی درندہ وہ کیوں نہیں اس کو کھولنے دے رہا ہے، کیوں نہیں ڈیٹا سونپ رہا ہے، کیوں نہیں سونپنے دیا جا رہا ہے؟ کیا وہ فرعون کی طرح خدائی کا دعویٰ کر رہا ہے؟ تو لہٰذا میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کل بروز جمعہ عالمہ ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ کے بتانے کے مطابق اگر ڈیٹا نہیں سونپا گیا، جیسا کہ سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ 15 دن کے اندر ڈیٹا کو ہیرا گروپ آف کمپنیز کو سونپ دیا جائے، اگر وہ سونپا گیا تو بہت بہتر ہے، ویلکم، بہت اچھی بات ہے، خوش آمدید۔ لیکن اگر نہیں سونپا جاتا ہے تو ہم لوگوں کو احتجاج کرنے کے لیے، میڈیا کو بلانے کے لیے، اپنی باتوں کو سوشل میڈیا پر رکھنے کے لیے، تمام ذرائع کا استعمال کرنے کے لیے، خط و کتابت کے لیے، ای میل کے لیے، واٹس ایپ کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ انشاءاللہ تعالی میں التماس کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں تمام ہیرا گروپ آف کمپنیز کے اہلکاروں سے کہ آپ ہمارا ساتھ دیجئے، ہماری اگوائی کیجئے، ہماری رہنمائی کیجئے۔ ہم لوگ سڑکوں پر اتریں گے اور تمام اہلکاروں سمیت تمام ہندوستان بھر کے لوگوں کو یہ بتانا چاہیں گے کہ کس طرح سے ظلم روا رکھا گیا ہے۔ بیجا ہوا بے قصور عالمہ ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ کو گرفتار کیا گیا، ایک کمپنی کو بند کیا گیا، جس کمپنی کو بند کرنے کے بعد تقریباً ہزاروں کروڑ نہیں 50,000 کروڑ کا نقصان ہوا۔ آج یہ ہے کہ سپریم کورٹ جیسی معزز عدالت کے کہنے کے باوجود یہ لوگ ڈیٹا سونپ نہیں رہیں گے۔ اگر کل ڈیٹا سونپنے کی خبر نہیں آ جاتی ہے تو ہم سب کو اس بات کے لیے تیار رہنا ہوگا، کیونکہ خواہش سے نہیں گرتے پھل جھولی میں، خواہشوں سے نہیں گرتے پھل جھولی میں، وقت کی شاخ کو میرے دوست ہلانا ہوگا۔ کچھ نہیں ہوگا اندھیروں کو برا کہنے سے، کچھ نہیں ہوگا اندھیروں کو برا کہنے سے، اپنے حصے کا دیا خود ہی جلانا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔